वो चलते चलते रुक गया है? क्या मौत को अल्लाह ने धकेल दिया है? क्या अल्लाह पाक के फरिश्ते मुझसे गाफिल हो गए? क्या इजराइल मुझे देखता नहीं? क्या मेरी मौत से मेरा चिराग बुझेगा नहीं? ये बोलती बुलबुल खामोश ना होगी? ये आंखों की शमें बुझेंगी नहीं? ये कानों के खून की लाइनें क्या नहीं कटेंगी? ये चलता हुआ वजूद क्या खाक में नहीं मिलेगा? देखो मैं हाथ जोड़ता हूँ आपके सामने, अपने ऊपर रहम करो, अपने ऊपर रहम करो, अपने ऊपर रहम करो। ये आपका अपने ऊपर रहम है। अपने दुश्मन बन जाओ, अल्लाह का वास्ता तुम्हें, अल्लाह के रसूल का वास्ता तुम्हें, अपने आप के दुश्मन बन जाओ, अपने आप के दुश्मन बन जाओ। इन्ना अअदा अदुव्वे नफ्स, इन्ना अअदा अदुव्वे का नफ्सुका अल्लती बैन जंबैक। अल्लाह ताला के नबी का फरमान है, तेरा सबसे बड़ा दुश्मन यहाँ बैठा हुआ है, तेरा सबसे बड़ा दुश्मन यहाँ बैठा हुआ है, तेरे दरमियान, तेरे सीने में छुपा हुआ है, तेरे दिल में छुपा हुआ है। अल्लाह का वास्ता तुम्हें देता हूँ, इसको दुश्मन बनाओ। शैतान दुश्मन है, इसको दुश्मन बनाओ। अपने आप की दुश्मनी ले मोल ले लो, अपने आप की दुश्मनी मोल ले लो। अल्लाह भी राजी, अल्लाह का रसूल भी राजी, फरिश्ते भी कुर्बान होंगे, फिदा होंगे, वारी जाएंगे। अगर अपने आप से दोस्तियां लगा ली तो ये अंदर का नफ्स पलीत है, ये अंदर का नफ्स नाफरमान है, ये खींच के ले जा रहा है जहन्नुम की तरफ। और ऊपर से शैतान ने लगाम पकड़ी हुई है, वो खींच के ले जा रहा है जहन्नुम की तरफ। मेरे भाइयों, एक अंगारा नहीं, अंगारा हाथ में न रखो, जलती हुई आग के ऊपर थोड़ी देर के लिए अपने हाथ को रखो। आग नहीं, उठने वाली भाप के ऊपर थोड़ी देर के लिए अपने हाथ को रखो। कोई है जो भाप की तपिश बर्दाश्त कर ले? सिर्फ भाप की तपिश। जून की धूप में बाहर खड़े हो जाओ, आपको इस मुकद्दस जगह जो मस्जिद है इसका फर्श भी जला देगा और आप खड़े नहीं हो सकते, बेकरार होकर अंदर भागोगे। वो दिन क्या दिन होगा? ये सूरज इस वक्त 9 करोड़ 30 लाख मील के फासले पर है। इसमें से आने वाली आग का 20 करोड़वां हिस्सा तलम्बे की जमीन पर गिर रहा है। ये सूरज अगर 4.5 करोड़ मील के फासले पर आ जाए तो सारा तलम्बा बुखारात बनकर हवा में उड़ जाएगा, हवा में उड़ जाएगा। वो क्या दिन होगा जब तन पे कपड़ा नहीं, आज औरत भी नंगी है, आज मर्द भी नंगा है, सर पे टोपी नहीं, पाँव में जूता नहीं, तन पे कपड़ा नहीं, और ये सूरज 9 करोड़ मील नहीं, 4.5 करोड़ मील नहीं, 2 करोड़ मील नहीं, 1 करोड़ मील नहीं, 50 लाख नहीं, 50 करोड़, 50,000 नहीं, 5,000 नहीं, 500 नहीं, 100 नहीं, 50 मील नहीं, ये सूरज 1 मील के फासले पर होगा, 1 मील के फासले पर होगा। और मेरी सुनो तो सही मैं क्या कह रहा हूँ, मेरी समझो तो सही मैं क्या कह रहा हूँ। मेरे भाइयों, इन्नी लकुम नासिहुन अमीन, मेरी समझो मैं क्या कह रहा हूँ। मैं मुकर्रर खतीब नहीं हूँ, मैं मुकर्रर खतीब नहीं हूँ। मेरे भाइयों, मैं एक फरियाद कर रहा हूँ, मैं एक सवाली हूँ, मैं एक फकीर हूँ, मैं भकारी हूँ। मैं आपसे खैरात मांग रहा हूँ, मैं आपसे भीख मांग रहा हूँ, मैं आपके सामने हाथ जोड़ रहा हूँ। अपने आप के दुश्मन बनो, तौबा की तरफ आओ। इस सूरज की आंख जब गर्मी में थोड़ी तेज होती है हमें तड़पा देती है, पंखे चलाते हैं। गरीब आदमी वो पीपल की छांव को भागता है, मालदार आदमी एयर कंडीशन चलाता है, मुतवस्सित आदमी कूलर चलाता है, बर्फ के कारखाने खुलते हैं। वो क्या दिन होगा, वो क्या दिन होगा जब जमीन तांबा बन जाएगी और तन से लिबास उतार दिया जाएगा और सूरज 1 मील के फासले पर कर दिया जाएगा और इसके अंदर की हरारत है 2 करोड़ 70 लाख फारेनहाइट। 1300 सेंटीग्रेड पर लोहा पिघल जाता है, 1530 सेंटीग्रेड पर जाकर रेत शीशा बन जाती है, 1300 सेंटीग्रेड पर जाकर लोहा पिघल जाता है, पानी बन जाता है। 2 करोड़ 70 लाख जिसके अंदर आग हो और वो सर के ऊपर 1 मील के फासले पर हो और अल्लाह के अर्श के सिवा कोई साया ना हो। मेरे भाइयों, हम क्यों नादान बन गए? हमें क्या हो गया? ये हमें क्या हो गया? हमें सुनाई क्यों नहीं देता? हमें लोगों का मरना दिखाई क्यों नहीं देता? हमें कब्रों में गुम हो जाना क्यों नहीं दिखाई देता? मट्टी में रुल जाना, दास्तान भी मिट जाना,
भूल भुलैया हो जाना, ये हमें क्यों नहीं दिखाई देता? हमें रोने वालियों के नौहे सुनाई क्यों नहीं देते? हमें हालात का बदलना, हमें हालात का अदलना बदलना दिखाई क्यों नहीं देता? दौलत की देवी का कभी इस घर कभी उस घर, इस मक्कार, इस गद्दार, इस बेवफा का और इस धोखेबाज का, इस डायन और जादूगरनी का दिन ब दिन नए नए आशिक बनाना, पुरानों से जफा, नयों से वफा, उनसे जफा, औरों से वफा, इसको फंसाया, उसको छोड़ा, ऐसी दुनिया, ऐसी मिट जाने वाली दुनिया, धोखे का घर और मच्छर का पर और मकड़ी का जाला और मताउल गुरूर और दारुल गुरूर और मताउन कलील का सराबिन बेक़ियतिन यहसबुहु ज़मानु माआ व लअबुन व लहवुन व ज़ीनतुन व तफ़ाख़ुरुन बैनकुम व तकाथुरुन फ़िल अम्वालि वल औलाद कमथल गैथिन अअजबल कुफ़्फ़ार नबातुहु थुम्मा यहीजु फ़तराहु मुस्फ़र्रा ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. یہ دھوکے کا گھر ہے، یہ مچھر کا پر ہے، یہ مکڑی کا جالا ہے. مکان پہ لڑنے والے بھائی، مکان بھی باقی رہے گا، تو اٹھا کے قبر میں ڈال دیا جائے گا. دکان پہ آنے والے گاہک کو دھوکہ دینے والے بھائی، تیری دکان کھڑی رہے گی اور تو جا کر قبروں میں سو جائے گا. کیڑا تجھے کھا جائے گا، اولاد تجھے بھلا دے گی. جس اولاد کی خاطر تو نے جھوٹ بولا، غلط تولا، رشوت لی، ظلم کیے، ڈاکے ڈالے، وہی اولاد ہی تجھے قبر میں ڈال کر پھر جا کے کبھی پوچھے گی بھی نہیں کوئی باپ تھا. وہ مائیں جو اولاد کو کھلانے کے لیے ظلم کی حد تک اب آگے بڑھ جاتی ہیں. اوروں کا حق چھینو، بچوں کو کھلاؤ، اوروں سے لے کر آؤ، میرے بچوں کو کھلاؤ. ان ماؤں کا آج مرنا ہوگا اور کل بھولنا ہوگا. کوئی یاد نہیں رکھتا کون کب مرا، کہاں دفن ہوا، کس حال میں ہے. کوئی نہیں. یہ دھوکے کا جہان ہے. تو حرص و حوث کو چھوڑ میاں، مت دیس بدیس پھرے مارا. قذاق اجل کا لوٹے ہے، دن رات بجا کر نقارا. کیا بدیا بھینسا بیل شتر، کیا گونی پلہ سر بھارا، کیا گیہوں چاول موٹھ مٹر، کیا آگ دھواں اور انگارا. سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب الاد چلے گا بنجارا. ومل حیات الدنیا الا متاع الغرور. یہ اس دھوکے کے گھر میں بڑوں نے دھوکہ کھایا. سکندر بھی گیا، دارا بھی گیا، جمشید بھی گیا، انگریز بھی گیا، بنو امیہ بھی گئے، بنو عباس بھی گئے، عثمانی ترک بھی گئے، یہاں مغل بھی گئے، امریکہ بھی چلا جائے گا، روس بھی چلا جائے گا. کوئی نہیں رہا. ملے خاک میں اہل شاں کیسے، مٹے نامیوں کے نشاں کیسے، ہوئے نامور بے نشاں کیسے، زمین کھا گئی آسماں کیسے. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. یہی تجھ کو دھن ہے رہوں سب سے اعلیٰ، زینت نرالی ہو فیشن نرالا. جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا. تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا، تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا، جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا، بڑھاپے نے پھر آ کے کیا ستایا. اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. میرے بھائیو، یہ مٹ جانے والا گھر، یہ چھوٹ جانے والی متاع، یہ دھوکے کا گھر، اس سے لوٹ آؤ، ادھر آ جاؤ. اللہ پکار رہا ہے، یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم. ارے میرے بندے، مجھے چھوڑ کے کہاں جا رہے ہو؟ اللہ کی پکار سنو. اس پکار میں اللہ کی ہمدردی کو میں کس طرح سمجھاؤں؟ اس پکار میں جو اللہ جس محبت سے اللہ جیسے ماں نادان بچے کو سمجھاتے جب عاجز آ جاتی ہے، جب تھک جاتی ہے، تو پھر کہتی ہے، ہائے بیٹا تو کیسے سمجھے، اے بچہ تو کیسے سمجھے گا، تو کہاں جا رہا ہے. وہ دیوانہ ہوتا ہے، وہ پاگل ہوتا ہے. اسے جوانی نے انسانیت کے دائرے سے نکال کر جانوروں کے روپ میں بدلا ہوا ہوتا ہے. اس کی سمجھ ختم ہو چکی تھی، اس کی آنکھوں کا غلط دیکھنا اسے اندھا کر چکا ہوتا ہے. اس کی موسیقی کو سن کر اس کے دل پر پتھروں سے زیادہ سختی آ چکی ہوتی ہے. غلط محفلوں نے اسے برباد کر دیا ہوتا ہے. کبھی مال کا نشہ، کبھی آنکھ کا نشہ، کبھی کان کا نشہ، کبھی جوانی کا نشہ، کبھی حکومت کا نشہ، کبھی سیاست کا نشہ. وہ بھول جاتا ہے
کہ मैं वो मुझे देख रहा है जिसने आंख दी थी, जिसने कान दिए थे। उसने आंख यूं नहीं दी थी कि औरों की बेटियां देखो, आंख यूं नहीं दी थी कि औरों की इज्जतें देखो, कान इसलिए नहीं दिए थे कि तुम इससे गाने सुनो, ये मुंह इसलिए नहीं दिया था कि इससे गालियां बको, पेट इसलिए नहीं दिया था कि इसमें हराम लुक्मे डालो और इसमें शराब डालो, और अल्लाह पाक ने शहवत इसलिए नहीं दी थी कि तुम जिना के अड्डे चला दो और जिना के बाजार गर्म कर दो। नहीं नहीं नहीं, जैसे माँ आजिज़ होकर कहती, ए बेटा मैं तुझे कैसे समझाऊं, तू कैसे समझेगा, वो दीवाना समझता ही नहीं। अल्लाह ताला कह रहा है, या अय्युहल इंसान, या अय्युहल इंसान, या अय्युहन नास नहीं, कुरान में सिर्फ 2 जगह है या अय्युहल इंसान। और या अय्युहल इंसान का मतलब क्या है कि अल्लाह मुझे पकड़ रहा है, मुझे पकड़ रहा है, तारिक जमील, अल्लाह मुझे झिझोड़ रहा है, तुझे क्या हो गया। ये जितना मजमा बैठा है इनमें से एक एक को, और जो आ गए उनको, जो आज ईद में नहीं पढ़ेंगे उनको, और जो सारी दुनिया का काफिर है उनको भी या अय्युहल इंसान, या अय्युहल मोमिन नहीं, या अय्युहल मुस्लिम नहीं, या अय्युहल मुवहिद नहीं, या अय्युहल मुत्तकी नहीं, या अय्युहल मोहसिन नहीं, या अय्युहल इंसान, या अय्युहल इंसान। जैसे अल्लाह एक एक के दरवाजे पे चल के आ चुका हो और एक एक का कंधा पकड़ के उसको हिला रहा हो और उसे कह रहा, मेरे बंदे, मेरे बंदे, या अय्युहल इंसान, मेरे बंदे, मा गर्रक बिरब्बिकल करीम, मैंने तुम्हें बनाया था, मैंने तुम्हें पाला था, मैं भी तेरा कभी बदखा हो सकता हूँ। तुम्हें किसने कह दिया कि तेरा रब तेरे बारे में खैर खा नहीं है? तुझे धोखा किसने दिया? तुझे मुझसे दूर किसने कर दिया? जो बेटा ही माँ का के बारे में बदगुमान हो जाए तो वो माँ जिंदा मर जाती है, माँ जिंदा मर जाती है। वालिदैन के बारे में औलाद बदगुमान हो जाए तो वो माँ बाप जिंदगी में जिंदा रहकर भी मौत का जायका चख लेते हैं। मेरे भाइयों, अल्लाह बुलंदो बाला है तमाम तासुरात से, लेकिन अल्लाह ने इस आयत में इसी किस्म का दर्द बताया है। मेरा बंदा, मैं तेरा रब, बेरब्बिक अल करीम, मैं तुझ पर करम करने वाला, अल्लज़ी खलक़का, मैं तुझे बनाने वाला, फसव्वाका फअदलक, तुझे बराबर एतदाल से बनाने वाला, फी अय्यि सूरतिन मा शाअ रक्कबक, फिर तुझे ये सब कुछ देकर, शक्ल देकर, आंखें देकर, जबान देकर, होंठ देकर, अलम नजअल लहू ऐनैन, आंखें लगाई, व लिसानन, जबान दी, व शफ़तैन, होंठ दिए, जअल लकुमुस समअ, कान दिए, वल अबसार, आंखें दी, वल अफ़इदा, दिल दिए। अब मुझे बता, मैं भी कभी तेरा बदखा हो सकता हूँ। मेरे बंदे तू मुझे क्यों छोड़ गया? मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, मेरे बंदे तू मुझे क्यों छोड़ गया? मुझे क्यों छोड़ गया? कोई जवाब तो दे, कोई मुझे तसल्ली तो करवा के तू मुझे क्यों छोड़ गया? किस वजह से तूने मुझे छोड़ा? क्या मैंने सूरज को चमकने से रोक दिया? क्या मैंने जमीन को उगलने से रोक दिया? क्या मैंने तेरी नींद को तुझसे दूर कर दिया? तूने मेरे सामने मेरी दी हुई आंखों से गलत देखा, क्या मैंने तेरी आंखों में तीर बरसा दिए? तूने मेरे सामने मेरे दिए हुए कानों से मौसीकी की महफिलों में जा जा के सुना, क्या मैंने तेरे कानों के पर्दे फाड़ दिए? मैंने तुझे रोज देखा तूने गलत तोला, क्या मैंने तेरे हाथ तोड़ दिए? मैंने रोज देखा तेरे हाथ जुल्म को बढ़े, तेरे कलम के गलत फैसले हुए। मैंने रोज देखा तूने इन हाथों से रिश्वत को लिया, क्या मैंने तेरे हाथ काट दिए? मैंने रोजाना देखा तू गलत महफिलों को चल के गया, क्या मैंने तेरे पांव तोड़ दिए? मैंने रोजाना देखा तेरे पेट में हराम लुकमे गए, क्या मैंने तेरे मैदे को चीर के रख दिया? मैंने देखा तू अकड़ के चला, क्या मैंने तुझे जमीन में फंसाया? मुझे बोल तो सही, मैंने क्या चीज रोकी तुझसे? क्या मेरा सूरज ने चमकना छोड़ा? क्या मेरे सूरज ने तेरी खेतियों को पकाना छोड़ा? क्या पानी ने बरसना छोड़ा? क्या दरियाओं ने बहना छोड़ा? क्या जमीन ने खजानों को उगलना छोड़ा? क्या रात ने आना और ढलना छोड़ा? क्या सुबह और शाम ने आना और जाना छोड़ा? क्या मौसम मैंने बदले? क्या रुत को मैंने रोका? क्या मौसमों को रोका? या फलों की मिठास को छीन लिया? या जमीन की रगों को बंद कर दिया? या गलों को निकलना बंद कर दिया? मैंने कौन सी रहमत और नेमत थी जिसका दर मैंने तेरे लिए मैंने तेरे लिए ना खोला हो? तो तू क्या कर रहा है? तू क्या कर रहा है? या अय्युहल इंसान,
मा गर्रक बिरब्बिकल करीम, मा गर्रक बिरब्बिकल करीम, तू क्यों धोखे में आ गया, तू क्यों मुझे छोड़ गया। मेरे भाइयों, अल्लाह का नाम देकर सवाल करता हूँ, अल्लाह का वास्ता देकर सवाल करता हूँ, यहाँ से तौबा करके उठो, यहाँ से तौबा करके उठो, यहाँ से तौबा करके उठो। कब तक अल्लाह से लड़ाई लड़नी है, कब तक उससे जंग करनी है, कब तक उसके हुक्मों से बागी बन के चलना है। उसकी मान लो मेरे भाइयों, उसकी मान लो मेरे भाइयों, उसके हुक्मों में ढल जाओ, उसके हुक्मों में ढल जाओ। यही कामयाबी का रास्ता है, यही कामयाबी का रास्ता है। हम औलाद के गुलाम नहीं हैं, बीवी बच्चों के गुलाम नहीं हैं, हुकूमत के गुलाम नहीं हैं, मुल्क और कौम के गुलाम नहीं हैं, जमीन दुकान जायदाद के गुलाम नहीं हैं, नौकरी के गुलाम नहीं हैं। हम अल्लाह के गुलाम हैं। अल्लाह को मनाएंगे, वो राजी हो गया, हम कामयाब, वो नाराज हो गया, हम नाकाम। हम अल्लाह को राजी करके चाहे बादशाह भी बन जाएं तो भी कामयाबी है। अल्लाह को नाराज करके हम सारी कायनात के मालिक बन जाएं तो नाकाम। अल्लाह राजी, मैं कामयाब, अल्लाह नाराज, मैं नाकाम। अल्लाह मुझसे खुश हो गया, मुझे तख्त पे बिठा दिया, मेरा काम बन गया। मुझे मिंबर पे बिठा दिया, मेरा काम बन गया। और मुझे झोंपड़े में बिठा दिया, मेरा काम बन गया। मुझे गाड़ी में बिठा दिया, मेरा काम बन गया। मुझे रेड़ी पे बिठा दिया, मेरा काम बन गया। मुझे जिल्लतों में गुम कर दिया, मेरा काम बन गया। मुझे गुमनाम कर दिया, मेरा काम बन गया। क्योंकि ना मैं गुमनामी से डरने वाला, न शोहरत का गुलाम, न पैसे का गुलाम, न जिंदगी का गुलाम, न सीम ज़र का गुलाम। मेरा अल्लाह मतलूब, मेरा अल्लाह मतलूब, मेरा अल्लाह माबूद, मेरा अल्लाह मकसूद, मेरा अल्लाह मसजूद, मेरा अल्लाह मालिक, मेरा अल्लाह खालिक, मेरा अल्लाह राज़िक, मेरा अल्लाह मोमिन, मेरा अल्लाह मुहैमिन, मेरा अल्लाह अजीज, मेरा अल्लाह जब्बार, मेरा अल्लाह मुतकब्बिर, मेरा अल्लाह खालिक, मेरा अल्लाह बारी, मेरा अल्लाह मुसव्विर, मेरा अल्लाह गफ्फार, मेरा अल्लाह कहार, मेरा अल्लाह वहाब, मेरा अल्लाह रज़्ज़ाक, मेरा अल्लाह फत्ताह, मेरा अल्लाह काबिज़, मेरा अल्लाह बासित, मेरा अल्लाह हाफिज़, मेरा अल्लाह राफ़िअ, मेरा अल्लाह मुइज़्ज़, मेरा अल्लाह मुदिल, मेरा अल्लाह समीअ बसीर, मेरा अल्लाह हकम अदल, मेरा अल्लाह लतीफ़ खबीर, मेरा अल्लाह हलीम गफूर शकूर, मेरा अल्लाह अली कबीर, मेरा अल्लाह हसीब जलील, मेरा अल्लाह करीम रकीब, मेरा अल्लाह मुजीब वासे, मेरा अल्लाह मजीद बाहिर, मेरा अल्लाह शहीद हक, मेरा अल्लाह वकील कवी, मेरा अल्लाह मतीन वली, मेरा अल्लाह हमीद मुसी, मेरा अल्लाह मुहयी मुमीत, मेरा अल्लाह हय्युन क़य्यूम, मेरा अल्लाह वाजिद माजिद, मेरा अल्लाह वाहिद अहद, मेरा अल्लाह समद क़ादिर, मेरा अव्वल मुक़द्दिम मुअख्खिर, मेरा अल्लाह अव्वल आखिर, मेरा अल्लाह ज़ाहिर बातिन, मेरा अल्लाह वाली मुतआल, मेरा अल्लाह बर्रुन तव्वाब, मेरा अल्लाह मुंतक़िम, मेरा अल्लाह अफ़ुव्वुर रऊफ़, मेरा अल्लाह मालिकुल मुल्क, मेरा अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम, मेरा अल्लाह मुक़सित व जामिअ, मेरा अल्लाह गनी व मुग़नी, मेरा अल्लाह मानिअ व दार, मेरा अल्लाह मालिकुल मुल्क, मेरा अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम, मेरा अल्लाह मुक़सित व जामिअ, मेरा अल्लाह गनी व मुग़नी, मेरा अल्लाह मानिअ व दार, मेरा अल्लाह नाफ़िअ व नूर, मेरा अल्लाह हादी बदीअ, मेरा अल्लाह बाकी वारिस, मेरा अल्लाह हन्नान व मन्नान, मेरा अल्लाह रशीद व सबूर। मेरा अल्लाह ही सब कुछ है, मेरा अल्लाह ही सब कुछ है, मेरा अल्लाह ही सब कुछ है। वो राजी तो मैं कामयाब, वो नाराज है तो मैं हलाक हो गया। गाफिल बन के न सुनो, मैं फरियाद कर रहा हूँ, मैं खिताबत नहीं कर रहा, मैं फरियाद कर रहा हूँ। मैं सवाली हूँ, मेरी झोली है आपसे तौबा का सवाल, कि मेरा सवाल नहीं है, मेरे अल्लाह का सवाल है। तौबो ए अल्लाह जमीआ अय्युहल मोमिनून, ए ईमान वालो तौबा करो। मेरे अल्लाह का मुतालबा, मैं तो दरमियान में वास्ता हूँ, अपने अल्लाह की बात पहुँचा रहा हूँ, अपने अल्लाह की बात पहुँचा रहा हूँ। मैं भी तौबा करता हूँ, आप भी अल्लाह का वास्ता है तौबा करो। है उससे वफा करो जो वफाओं का हकदार है, फिर उसके तरीकों पर आओ जिसकी बरकत से आज मुसलमान हो, उसके तरीकों पर आओ जिसके तुफैल आज ईदगाह में आए बैठे हो, उसके तरीकों पर आओ जिसके तुफैल आज इंसान हो। अगर वो रोया ना होता, अगर वो तड़पा ना होता, अगर वो मचला ना होता, अगर उसने अल्लाह को मना ना लिया होता, तो आज तो लंबे में इंसान नजर ना आता, आज पाकिस्तान में इंसान नजर ना आता, आज धरती में कोई मुसलमान इंसान नजर ना आता। या बंदर होता, या खिंजीर होता, या जेर जमीन होता,
दुआएं दो उस मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो यतीम पैदा हुआ, जो मस्कीन बन के जिंदा रहा, मस्कनत की मौत मर गया, जिसके लिए खजाने ढेर हो सकते थे, जिसके लिए कैसर और किसरा क्या चीज है, जिसके लिए जन्नत को उतारा जा सकता था, जिसके लिए दुनिया क्या चीज है, जिसके लिए जन्नतुल फिरदौस को जमीन पे रखा जा सकता था, जिसके लिए बुर्राक की सवारी उसके दरे दौलत बांधी जा सकती थी, जिसके लिए सोने चांदी के घर खड़े किए जा सकते थे, जो सुबह शाम नहीं, सुबह दोपहर शाम हर किस्म के आला किस्म के खाने खा सकता था, खिला सकता था, ज़रबफ्त के लिबास पहन सकता था, पहना सकता था, तख्त सुलेमानी का वो सुलेमान अलैहिस्सलाम से ज्यादा हकदार था और जुल्करनैन के लश्करों से ज्यादा वो लश्करों का हकदार था। वो हस्ती जो दुनिया में रहते हुए सब कुछ अल्लाह से करवा सकता था और सब कुछ अल्लाह उसका कर भी देता, तो भी उस नबी की रिसालत में कमी ना आती और उसकी महबूबियत में कमी ना आती, हबीब होने में बाल बराबर फर्क न पड़ता। अगर वो जन्नत जमीन पे उतरवाता, सोने चांदी के महल बनाता, हसन हुसैन के महल होते, फातिमा-तुज़-ज़हरा, ज़ैनब, रुक़ैया, उम्मे कुलसूम के महल होते, आयशा, जुवैरिया, खदीजा और उम्मे सलमा और हफ्सा और मैमूना और ज़ैनब बिन्त खुज़ैमा, ज़ैनब बिन्त जहश, इन सब के महल खड़े हुए होते, अली का महल होता, ये जाफर का महल होता, अकील का महल होता, अब्बास का महल होता, बनु अब्दुल मुत्तलिब का महल होता, बनु मुत्तलिब का महल होते, बनु हाशिम के महल होते, रसूलुल्लाह के महल होते, ज़र्क बर्क लिबास होते। ये सब कुछ अगर वो मांगता अल्लाह कर देता, तो भी उसके खजानों में, उसके मकाम में हसन और हुसैन वो जन्नत की शहजादगी सरदारी से मर्तबे में कम ना होते। फातिमा के सर से जन्नत की सरदारी का ताज उतारा ना जाता, हसन हुसैन के सर से जन्नत की सरदारी का ताज उतारा ना जाता। वो सब कुछ पा लेते यहाँ भी वहाँ भी, लेकिन इसके बावजूद उसने पेट पे पत्थर बांधे। लोगों ने एक बांधा, उसने दो बांधे। लोगों ने टाट में टाट के पैबंद लगाए, उसने टाट में चमड़े के पैबंद। लोगों ने सुबह खाया, शाम खाया, उसने सारी जिंदगी सुबह खाया तो शाम न खाया, शाम खाया तो सुबह न खाया, एक दिन नहीं खाया, 2 दिन नहीं खाया, 3 दिन गुजर गए और उसके मुंह में एक लुकमा नहीं गया, एक लुकमा उसके मुंह में नहीं गया। महबूब बेटी फातिमा बीमार हुई, हाल पूछने गए, अंदर जाने की इजाजत मांगी, मेरे बेटे मैं अंदर आऊं? मेरे साथ एक और सहाबी इमरान भी है। बेटी फातिमा जन्नत की सरदार कहती है, या रसूल अल्लाह, मेरे घर में तो इतना भी रुमाल नहीं कि मैं चेहरा छुपा के पर्दा कर सकूं। अगर अजनबी मेरे घर में आता है तो पर्दा करने की चीज कोई नहीं। ये इन्होंने ईदगाह वालों ने ये मिंबर पर भी एक पर्दा डाला हुआ है, ये मिंबर पर भी कपड़ा डाला हुआ है, और 2 जहान के सरदार की सरदार बेटी के घर में चुन्नी भी नहीं है कि वो सर छुपा ले। आपने अपने कंधे से चादर उतार के अंदर कर देगा, इससे पर्दा करो, इससे पर्दा करो। अब्बा की चादर से बच्ची ने पर्दा किया, अंदर आए इमरान को भी लेकर, बेटे क्या हुआ? कि या रसूल अल्लाह, पहले भूख थी तो रोटी न मिली, अब बीमारी है तो दवा कोई नहीं है, और रोने लगी। इससे साबिर बेटी किसी मां ने जनी नहीं, इससे मुकद्दस बेटी जमीन आसमान ने देखी नहीं, और इससे मुकद्दस बाप कहां से कोई लाएगा, और कौन लाएगा, और कैसे लाएगा, और क्यों कराएगा? ये मुकद्दस तरीन बाप, मुकद्दस तरीन बेटी गले लग के रो रहे। अल्लाह का नबी भी रो पड़ा, ताइफ के पत्थर खा के, ओहद के पत्थर खा के तो आंसू न बहा, बेटी के आंसू ने पिघला दिया, घुला दिया, रुला दिया। दोनों बाप बेटी मिलकर रो रहे, और आप कह रहे मेरी बेटी गम न कर, वल्लज़ी बअथ अबाकी बिलहक़ मा ज़ुक़्तु मिन तलातति अय्यामिन ज़वाक़ा। 3 दिन गुजर चुके हैं, तेरे बाप ने रोटी का एक लुकमा नहीं खाया। दुआएं दो उस कमली वाले को
دعائیں دو اس محمد عربی ہاشمی قریشی کو، دعائیں دو اس مکی و مدنی اور مہاجر کو، دعائیں دو اس طٰہٰ و یاسین کو، ابو القاسم و فاتح و خاتم کو، شاہد مبشر نذیر کو، جو خود اپنی اولاد کو تڑپا گیا، نیزوں پہ چڑھوا گیا اور امت کے لیے در کھلوا گیا اور امت کا مسئلہ حل کروا گیا۔ اور میرے بھائیو تمہیں کیا ہو گیا؟ کس کے طریقوں کو قربان کر کے زندگی گزارتے ہو؟ اللہ تعالیٰ اپنے ان بندوں سے بڑا پیار فرماتا ہے جو اللہ کے پاس آنا چاہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے ان گنہگار بندوں سے بڑا پیار کرتا ہے جو دنیا سے تھک ہار کر اپنے رب کی طرف لوٹنا چاہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں تو کہا کل نفس ذائقۃ الموت، ہر روح کو موت کا مزہ چکھنا، ثم الینا ترجعون، پھر تمہیں ہماری طرف لوٹ کر آنا ہے۔ اب جو بندہ اس حقیقت کو سمجھتا ہے اور اپنے پروردگار کی طرف لوٹ کر آتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنے ایسے بندے سے بڑا خوش ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے ایسے بندے کو اپنے قریب کرتا ہے اور اپنے قریب کرنا چاہتا ہے۔ ایسے بے شمار واقعات ہیں کہ جنہوں نے اللہ سے توبہ کی، اللہ تعالیٰ نے فوراً ان کی خطاؤں کو معاف کر دیا اور اللہ تعالیٰ نے ان پر اپنے انعامات کی بارشیں کی، اللہ تعالیٰ نے ان پر رحم کیا، اللہ تعالیٰ نے ان پر کرم کیا۔ جیسے ایک چھوٹا سا واقعہ ہے کہ ایک مرتبہ ایک نوجوان جو اپنی بستی میں تھا، بڑا بدمعاش، اس کی بدمعاشی سے ساری بستی والے پریشان تھے، اور اتفاق کی بات یہ ہے بڑا مغرور تھا، اپنی دولت پہ، اپنی جائیداد پہ بڑا غرور تھا، اور غرور کی وجہ سے لوگوں پہ بڑا ستم کرتا تھا۔ اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ ایک بیماری اس کو لاحق ہوئی، اور جب اس کو بیماری ہوئی تو دنیا نے اپنا رنگ دکھا دیا، لوگ اسے بستی سے باہر نکال دیے، کیونکہ سبھی لوگ جانتے تھے کہ وہ بڑا گنہگار ہے، اللہ کا بڑا نافرمان ہے، دن رات گناہوں میں ڈوبا ہوا رہتا ہے۔ بہرحال بیماری کے زمانے میں لوگوں نے ان کو گاؤں سے باہر نکال دیا، ایک جنگل میں پہنچا دیا۔ جب وہ بندہ جنگل میں پہنچا تو تنہائی کا احساس ہوا، دائیں دیکھتا ہے تو کوئی نظر نہیں آتا، بائیں دیکھتا ہے کوئی نظر نہیں آتا، پریشان میں کروں تو کیا کروں، میں جاؤں تو کہاں جاؤں، ملوں تو کس سے ملوں، اپنی حال کہوں تو کس سے کہوں۔ اتنے میں ان کو خیال آیا کہ میرا تو یہاں کوئی نہیں۔ اس نے پکارا، اے اللہ میرے دائیں کوئی نہیں، میرے بائیں کوئی نہیں، میرے آگے کوئی نہیں، میرے پیچھے کوئی نہیں، اے اللہ تو مجھ سے رخ موڑا ہوا ہے، اے اللہ میں تیرا نافرمان بندہ، اے اللہ آج مجھے اپنے گناہوں پر شرمندگی ہے، اے اللہ تو مجھے بخش دے، اے اللہ تجھے معاف کر دے، اے اللہ تو مجھے معاف کر دے۔ اب اللہ سے لو لگا بیٹھا، اللہ سے دل لگا بیٹھا، کہنے لگا، ان کے الفاظ ہے، اے اللہ تو بڑا کریم ہے، اگر تو مجھے معاف کر دے گا تو تیرا کچھ نہیں بگڑے گا، میرا بن جائے گا۔ اللہ تعالیٰ کو اس طرح اس نے منایا۔ پھر اللہ کا کرنا ایسا ہوا، اسی جگہ اس آدمی کی موت ہو گئی۔ ظاہر ہے اس کے پاس تو کوئی آدمی تھے نہیں۔ ادھر اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پیغام دیا، کہا اے موسیٰ اعلان کرو کہ میرے ایک ولی کا انتقال ہو گیا ہے۔ سب لوگ جنازے میں آئے، جو لوگ ان کی جنازے میں آئیں گے سب کی بخشش ہوگی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عام اعلان کیا کہ لوگوں جنازے میں چلو، اللہ کے ولی کا جنازہ ہے۔ اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوا کہ جاؤ، میرا وہ ولی جنگل میں ہے، اسے لے آؤ۔ ان کو لایا گیا، ان کو رکھا گیا۔ بستی کے لوگ جنازے کے لیے اکٹھا ہوئے۔ اکٹھا ہونے کے بعد جب دیکھا لوگوں نے تو حیران رہ گئے کہ یہ تو وہی آدمی ہے جو گنہگار شخص جس کو ہم لوگوں نے بستی سے باہر نکالا تھا، آج یہ اللہ کا ولی کیسے ہو گیا؟ تو پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور آ کر بتایا لوگوں موسیٰ علیہ السلام سے کہ
یقیناً یہ وہ گناہگار ہے جس کے گناہوں کی وجہ سے ان کو بستی سے باہر نکالا گیا، مگر آج اس نے ایسی توبہ کی کہ اگر یہ تمام بستی والوں کے لیے دعا کرتا ہے تو اللہ سب کو معاف کر دیتا۔ تو اللہ تعالیٰ بڑا معاف کرنے والا۔ یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ۔ اللہ کہتے ہیں اے میرے بندو جس نے گناہ کر کر کے اپنے اوپر ستم کر رکھا ہے، پریشان مت ہو، اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو، اللہ کی طرف آؤ۔ اللہ تعالیٰ میں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ماں کی تیرے ذمے ماں کی خدمت ہے، تیری بیوی کے ذمے نہیں ہے، وہ کر دو، اس کا احسان ہے، کرنی چاہیے، نیکی ہے، اس کا احسان ہے، نہ کرے تو وہ مجرم نہیں ہے۔ موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگا جی صبح اس کے سارے کام کر کے جاتا ہوں، شام کو آ کے پہلے اس کو روٹی کھلاتا ہوں، پھر اپنے بچوں کو دیکھتا ہوں۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا یہ کچھ کہہ رہی تھی جب تو اس کو لٹا رہا تھا؟ کہنے لگا جی اماں جو ہوئی پاگل اماں جدوں دی خدمت کرا شروع ہو جاندی، اللہ تینوں جنت وچ موسیٰ دا ساتھی بناوے، بھلا میں کتھے تے موسیٰ کتھے۔ جب بھی اس کی خدمت کرتا ہوں شروع ہو جاتی ہے اللہ تجھے جنت میں موسیٰ کا ساتھ دے، بھلا جی میں کہاں، میں کسائی کتھے تے موسیٰ کتھے۔ سمجھو یہ ماں ہے، ماں جس کی دعا نبیوں تک پہنچا دیتی ہے۔ یہ ہمارے نبی کو آگے چلایا گیا تاکہ بتایا جائے کہ رشتوں کی ایک عظمت ہے، ایک قدر، یہ دعوت بھی ہمارے ذمہ ہے۔ آج مائیں دکھی ہیں، باپ زخمی ہیں۔ ایک بیٹی اپنی ماں کو کہہ رہی تھی بھوک نہیں، اور اس کی ماں کے موٹے موٹے آنسو گر رہے تھے۔ میں آنکھوں دیکھا بتا رہا ہوں، اپنی ماں سے کہہ رہی تھی بھوک نہیں، وہ آگے رو رہی تھی، ایسے زار و قطار رو رہی تھی۔ یہ جب ہوگا تو آسمان پھٹ جائے گا، زمین زیر و زبر ہو جائے گی، پہاڑ ریت بن جائیں گے، دریاؤں میں آگ لگ جائے گی۔ ہم حق کے دائی ہیں، ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دائی ہیں کہ لوگوں سب سے زیادہ پڑا ہوا ہے یہ ہستی ہے، سب سے بلند پرواز اس ہستی کی ہے، سب سے عالی اخلاق اس ہستی کے ہیں۔ ساری دنیا کے نعت خوان مل کر بھی اس محبوب کی ذات کا ایک ذرہ بیان نہیں کر سکتے۔ تو تمہیں اگر عزتیں چاہیے تو پھر انسان کی تمنا ہوتی کوئی ایسی جگہ ہوتی جہاں میری حسرتیں پوری ہوتی، میری تمنائیں پوری ہوتی، میرے ارمان پورے ہوتے، چونکہ دنیا میں تو ہوتے نہیں۔ جو سونے کا چمچ لے کے پیدا ہوا وہ مر تو جاتا ہی ہے، تو پھر کیا کریں، ارمان کیسے پورے ہوں؟ تو یہ ایک ایسا خلا ہے جس کے کسی کے پاس کوئی نسخہ نہیں ہے، ہمارے پاس اس کی دعوت ہے۔ ہم لوگوں کو بتائیں کہ اللہ نے تمہارے لیے جنت تیار کی ہے، مرو تو صحیح اس کی مرضی پر، اللہ نے تمہارے لیے جنت تیار کی ہے۔ سب سے بڑی تمنا زندگی ہے، صحت ہے، حسن و جمال ہے، ملک و مال ہے، یہ سب سے بڑی انسانی تمنائیں ہیں، لیکن یہ پوری نہیں ہوتی۔ بڑے سے بڑا حسین بڑھاپے میں مرجھا جاتا ہے۔ ہوئے ہوئے ہوئے، یہ ایسا ہی جہان ہے۔ تو ہمارے پاس خبر ہے، ہم ان کو بتائیں تم یہاں اللہ کی مان لو، ایک گھر اللہ نے پہلے سے بنایا ہوا ہے، یہ بنایا مٹی سے، وہ بنایا سونے سے، اس کی زمین مٹی سے، اس کی زمین سونے سے، اس کے گھر پتھر کے لکڑی کے، اس کے گھر سونے کے چاندی کے، وہاں لکڑی نام کی چیز کوئی نہیں، پتھر نام کی چیز کوئی نہیں، وہاں کی ادنا چیز سونا اور چاندی ہے، وہاں کی ادنا چیز سونا اور چاندی ہے۔ اعلیٰ کیا ہوگا، بلند و بالا کیا ہوگا؟ یہاں موت ہے، وہاں موت مر جائے گی، یہاں بڑھاپا ہے، وہاں بڑھاپا مر جائے گا، یہاں بیماری ہیں، وہاں بیماریاں مر جائیں گی، یہاں غم ہیں، وہاں غم سارے مر جائیں گے۔ جنت کے دروازے پر پہنچیں گے، دو چشمے جاری ہوں گے، ایک کا پانی پئیں گے، پیٹ کا پخانہ ختم، سینے کا کھوٹ ختم، دوسرے سے وضو کریں گے، چہرے تر و تازہ ہو جائیں گے، اور آدم علیہ السلام کا قد دیا جائے گا 130 فٹ لمبائی، یوسف علیہ السلام کا حسن ملے گا، ایوب علیہ السلام کا دل ملے گا، داؤد علیہ السلام کی زبان ملے گی، عیسیٰ علیہ السلام کی جوانی ملے گی، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق ملیں گے، اجرت جسم کے بال غائب ہو جائیں گے، مکحل آنکھوں میں سرما لگا ہوگا، جعاد سر کے بال نیم گھنگریالے گردن تک آئے ہوئے ہوں گے، امرت
چہرے سے داڑھی غائب ہو جائے گی. داڑھی دنیا میں ہے, آگے ختم. جنت میں بلکہ قبروں سے نکلیں گے تو صاف نکلیں گے. جنت میں جائیں گے تو آدم علیہ السلام کی صورت پر کہ وہ داڑھی کے بغیر, جنہوں نے نہیں رکھی ان کو رکھنی پڑ جائے تو پتہ کوئی نہیں, جنہیں رکھ لی انہاں دی کوئی نہیں ہونی, پکی گل ہے, انہاں دی کوئی نہیں ہونی. جی ہن تسی فیصلہ آپ ہی کر لو کہ اتھے رکھنی پائے گی, بڑا اوکھا کم ہو جائے. تمہارے محبوب کی سب سے محبوب سنت ہے. اب جس سے پیار ہوتا ہے آدمی اس کی اداؤں. پیشکش اسلامک وائس اسٹوڈیو فیصل آباد. فون نمبر 0411800383 نہیں ہے. پائے سگبو سید مجنو خلق پرسد اینچے سوت. مجنو نے کتے کے پاؤں چومے. لوگوں نے کہا یہ ناپاک, پھر اس کے بھی پاؤں کیوں چومتے ہو؟ وہ کہنے لگا این سگے در کوئے لیلا گاہے گاہے رفتہ بود. یہ کتا کبھی کبھی لیلا کی گلی سے گزرتا ہے تو مجھے خیال آتا ہے کبھی تو اس کا پاؤں لیلا کے پاؤں پہ آیا ہی ہوگا, اس خیال میں اس کے پاؤں چومتا ہوں. ایک عورت کی محبت نے کتے کے پاؤں میں بٹھا دیا, اللہ کے محبوب کی محبت اتنی بھی نہیں آئی کہ اس کا طریقہ ہی اپنا لے. یہ کیسا عشق ہے جو ہمیں اس کے طریقوں کے خلاف چلاتا ہے؟ یہ کیسا دعویٰ محبت ہے جو ہمیں اس کے طور طریقوں کی محبت دل میں نہیں اتارنے دیتا؟ یہ دعویٰ باطل ہے, یہ جھوٹا دعویٰ ہے, یہ دعویٰ دلیل کے بغیر کیس خارج ہو جائے گا. ہاں عبداللہ بن زید کھیت میں کام کر رہے تھے. ان کے بیٹے نے کہا ابا اللہ کے نبی کا انتقال ہو گیا. ایک دم کسی چھوڑ دی, کہا یا اللہ تو نے آنکھیں دی تھی تیرے نبی کو دیکھا کروں, تو نے اسے اٹھایا, میری آنکھیں اٹھا لے, میں آج کے بعد کسی کو نہیں دیکھنا چاہتا. وہیں اندھے ہو گئے. یہ محبت ہے. جب آدمی کسی کو دل دے دیتا ہے تو اس کی اداؤں خود بخود اس کی اداؤں میں ڈھل جاتا ہے, پھر کہنا نہیں پڑتا, خود بخود اس میں ڈھلتا ہے. اللہ نے اپنے محبوب کو چاہا ہے, ہم بھی اس کا چاہ لیں. یہ خوبصورت صفات کے ساتھ جنت کا دروازہ بند ہے. سارے جنتی انتظار میں اندر کیسے جائیں؟ تو سارے نبی ساری امتیں آئیں گی آدم علیہ السلام کے پاس, دروازہ تو کھلوائیں, کہیں گے میرے بس کا نہیں. نوح علیہ السلام نہ, ابراہیم علیہ السلام نہیں, صالح ہود نہیں, موسیٰ یوشع نہیں, ہارون موسیٰ نہیں, داؤد و سلیمان نہیں, ابراہیم و اسحاق نہیں, ابراہیم اسماعیل نہیں, یعقوب و یوسف نہیں, زکریا یحییٰ نہیں, عیسیٰ علیہ السلام نہیں بابا ہم نہیں کھلوا سکتے. عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے میں تمہیں پتہ بتاتا ہوں جو آج کھلوائے گا. ان کا چلو پتہ بتائیں. کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے سوا کوئی نہیں کھلوا سکتا. لوگ چاہتے ہیں کوئی ایسا گھر ہو جہاں خوشیاں ہو, غم نہ ہو, زندگی ہو, موت نہ ہو. تلاش کرو, یہ دنیا میں نہیں ہے, یہ موت کے بعد ہے. ایک بادشاہ نے محل بنایا, لوگوں کو بلایا, میرا گھر کیسا ہے؟ سب نے تعریف میں زمین آسمان ملا دیا. 2 درویش پیچھے بیٹھے تھے, چپ. انہوں نے کہا تم بھی تو بولو. کہا جی بس 2 عیب ہیں, باقی سب ٹھیک ہے. سارے لوگ حیران ہو گئے, ان کو کیا عیب نظر آئے؟ کہ بھائی کیا عیب ہیں؟ کہ پہلا یہ ہے کہ آپ اس کو چھوڑ کے مر جائیں گے, دوسرا یہ ہے کہ ایک دن یہ اجڑ جائے گا. بادشاہ کے اندر سے جان نکل گئی, اس نے سر جھکا لیا, کہنے لگا کوئی ایسا گھر بھی ہے جس کا مالک مرے نہیں اور وہ برباد نہ ہو؟ کہا ہے. کہاں؟ یا نہیں, وہ جنت ہے. اور کہا اچھا مجھے سوچنے دو. رات ساری جاگتا رہا, صبح حکومت چھوڑ کے کہنے لگا مجھے وہ گھر چاہیے جو مٹتا نہ ہو, برباد نہ ہوتا ہو. یہ پڑی تمہاری حکومت, جس کو دینا چاہتے ہو وہ دے دو. تو لوگوں کو ہم یہ بتائیں کہ اللہ تمہارے لیے سب کچھ لیے بیٹھا ہوا ہے, دروازہ. تو سارے لوگ آئیں گے حضرت محمد صلی اللہ تعالی وسلم کی خدمت میں, یا رسول اللہ دروازے کا کھلنے کا انتظار. تو آپ سجدے میں سر رکھیں گے, دعا کریں گے, اللہ کہے گا اٹھا سر, مانگ ملے گا, بول تیرا بول پورا ہوگا. وہ کہیں گے یا اللہ دروازہ کھول, اللہ کہیں گے تو افتتاح کر. تو جنت کی اونٹنی اڑتی ہوئی آئے گی, آپ کے سامنے لینڈ کرے گی, آپ بیٹھیں گے, وہ کھڑی ہوگی, اس کی رسی زمین پر گرے گی. عرب و عجم سر اٹھائیں گے, ہن ویکھو رسی کون نپے. تو اعلان ہوگا بلال حبشی کو رسی پکڑائی جائے. تو بلال ہمارے نبی کے ڈرائیور بن کے ساتھ چلیں گے, اور آپ دروازے پر آ کر دستک دیں گے. اندر سے فرشتہ کہے گا کون؟ آپ کہیں گے محمد الرسول اللہ. وہ کہے گا یا رسول اللہ آپ کا انتظار تھا, میں جنت کا فرشتہ رضوان ہوں, آپ کے رب نے کہا تھا جب تک میرا نبی نہ آئے دروازہ نہیں کھولنا.
اور جب وہ آئے تو تو نے خود کھولنا ہے. میں آج تک کبھی کسی کے لیے کھڑا نہیں ہوا، نہ آئندہ کھڑا ہوں گا. وہ چابی گھمائے گا، در کھولے گا. آپ نے کہا میں جاؤں گا، میرے ساتھ میری امت کے غریب میرے ساتھ ہوں گے، مالدار پیچھے ہوں گے، غریب آگے ہوں گے، میلوں والے پیچھے، ریڑیوں والے آگے، گاڑیوں والے پیچھے اور سائیکلوں والے آگے ہیں. آج فقراء کی عزت دیکھنا، لیکن ہر فقیر نہیں، فرما بردار فقیر، ورنہ فقیر بھی نافرمان ہے، مالدار بھی نافرمان ہے. ریڑی والا بھی نماز نہیں پڑھ رہا، مل والا بھی نماز نہیں پڑھ رہا، ریڑی والا بھی جھوٹ بول رہا ہے، مل والا بھی جھوٹ بول رہا ہے. فرما بردار. ابو بکر کہنے لگے یا رسول اللہ میرا جی چاہتا ہے میں بھی آپ کے ساتھ ہوں. آپ نے کہا تو جب میں جاؤں گا تو میرے بعد سب سے پہلے تو ہی داخل ہوگا، اور جب تو جنت کے دروازے پر آئے گا تو 8 دروازے پکار اٹھیں گے، آپ ادھر آئیے، آپ ادھر آئیے، آپ ادھر آئیے، آپ ادھر آئیے. ہر دروازے کی تمنا ہوگی ابو بکر میرے اندر سے گزرے. پھر آپ نے کہا عمر ایک محل دیکھا سونے چاندی یاقوت زمرد کا. میں نے پوچھا کس کا؟ کہا گیا قریشی کا. میری جی میں بھی تو قریشی ہوں. جب میں جانے لگا تو مجھے کہا گیا آپ کے غلام عمر بن خطاب کا ہے. پھر آپ نے کہا عثمان، جنت میں ہر نبی کا رفیق، میرا رفیق عثمان. پھر آپ نے حضرت علی کا ہاتھ پکڑ کے علی تجھے بھی مبارک ہو، جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہے، خوش ہو. حضرت علی رونے لگے، کہنے لگے میرا گھر پورا ہو گیا، میں خوش ہوں. پھر آپ نے کہا طلحہ زبیر، ہر نبی کا ایک حواری، میرے 2 حواری طلحہ اور زبیر. پھر آپ نے کہا عبد الرحمن تو بڑی دیر سے آیا، مجھے ڈر لگا کہیں تو ہلاک ہو گیا. وہ روئے، کیوں یا رسول اللہ کا؟ کہا تیرے مال کی کثرت نے تجھے حساب میں پھنسا دیا. یہ 2 چشموں کے پانی پیے، چہرے تر و تازہ، پیٹ پاخانے سے پاک، مثانہ پیشاب سے پاک، سینہ کھوٹ سے پاک. اب یہ اندر گئے تو آگے سواریاں تیار ہیں، ان پہ یہ بیٹھے ہیں، یہ اڑتے ہوئے اپنے گھروں میں اترتے ہیں. یہاں کی شراب کو چھوڑا تھا، آج اللہ شراب کے جام بھر کے بیٹھا ہوا ہے. آؤ ساغر بھی ہے اور مینا بھی ہے، جام بھی ہے، سراہی بھی ہے، اور تشتریاں بھی ہیں اور پھل بھی ہے، ٹرے بھی ہے اور گوشت بھی ہے، سایہ بھی ہے اور پھل بھی ہے، درخت بھی ہے اور پھول بھی ہے، نہریں بھی ہیں اور چشمے بھی ہیں، سمندر بھی ہیں اور دریا بھی ہیں، حسن بھی ہے، جمال بھی ہے، جوانی بھی ہے، کمال بھی ہے، ملک بھی ہے زوال سے پاک، محبت ہے نفرت سے پاک. رہو رہو رہو، وہ دینے والا دیتا جائے گا، لینے والے لیتے جائیں گے. یہاں موسیقی سے روکا، وہاں خود موسیقی کی محفلیں سجائے گا. جنت کی حوروں سے فرمائے گا میرے بندوں کو سناؤ، اور اعلان کرے گا وہ کہاں ہیں جو فیصلہ آباد میں گانے نہیں سنتے تھے. جو سننے والے محروم ہو جائیں گے. آج سننے والوں کی کوئی حسرت دیکھے، آج سننے والوں کا کوئی غم دیکھے، وہ مر جائیں گے پر موت نہ آئے گی. اللہ کا اعلان، ہاں فیصلہ آباد، لاہور، ملتان، کراچی، پشاور جو گانے نہیں سنتے تھے، آؤ اب میں تمہیں جنت کا نغمہ سناتا ہوں. انہیں بلایا جائے گا، ان کے کان کھول دیے جائیں گے، اور جنت کی حور کا سر ہوگا اور جنت کا ساز ہوگا اور ہوا موسیقار ہوگی. یہ سر، یہ ساز، آواز، یہ دھن مل کر ایک ایسا نغمہ بنے گا کہ 70 برس سارے یوں بیٹھ کے سنیں گے، سر دھونیں گے اور ان کا شوق پورا نہ ہوگا. پھر اللہ داؤد علیہ السلام سے فرمائے گا تو سنا، ان کا نغمہ، ان حوروں کا نغمہ بھلا دے گا. پھر اللہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمائے گا میرے محبوب تو سنا، اب آپ کا نغمہ داؤدی بھلائے گا. پھر اللہ کہے گا آپ سب سے اعلیٰ سنو، سب سے بہتر سنو. وہ کہیں گے وہ کیا؟ کہ تمہارا رب تمہیں خود سنائے گا. پھر اللہ پردے ہٹائے گا، پھر اللہ عرش ہٹائے گا، پھر اللہ سامنے آئے گا، پھر اللہ اب ساز رک جائیں گے، اب ہوا رک جائے گی. اللہ کے کلام کو ساز کی ضرورت نہیں ہے، اب اللہ قرآن سنائے گا. اور یہ قرآن، یہ کلام کان نہیں سنیں گے، جسم کا رواں رواں کان بن جائے گا. اور ہر کان میں سے آواز اچھی ہونا، صرف 2 کان سنتے ہیں آدمی جھوم جاتا ہے. آواز اللہ کی ہو، سارے بدن کے رونگٹے کان بن چکے ہوں، اور ہر میں سے آواز اندر جا رہی ہو، تو کوئی ہے اس لذت کو بتانے والا؟ اپنی گانے کی کیسٹیں توڑ دو، قرآن کے سننے والے بنو. میرے رب کی قسم اللہ تمہیں جنت کے گیت سنائے گا. زنا سے پاک دامن کو اللہ بولا میں تیرا جنت کی عورت سے میں نکاح کرتا ہوں. وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ، میں تیرا نکاح کرتا ہوں. ایک جنت کی حور کہے گی آپ کو پتہ ہے میرا آپ کا نکاح کب ہوا تھا؟ کہیں گے نہیں. کہا آپ نے فلاں کو جو خیر کی بات کہی تھی، فلاں کو جو آپ نے اچھائی کی دعوت دی تھی، وہ بول اللہ کو پسند آیا تھا، اس پہ میرا آپ کا نکاح ہوا ہے. اور ابو ہریرہ فرماتے ہیں
जन्नत में एक हूर है जिसका नाम ऐना है। समंदर में थूके समंदर मीठे हो जाएं, सूरज को उंगली दिखाए सूरज बेनूर हो जाए, इंसानों को झलक दिखाए कलेजे फट जाएं, दुपट्टा का हवा में लहराए कायनात मुअत्तर हो जाए, एक कदम चल के खामिद की तरफ आए 1 लाख नाजो नखरा दिखाए। मौत मर गई है वरना देख के लोग मर जाते, लोग मर जाते। मुस्कुराए तो सारी जन्नत रोशन हो जाए, चल कर आए तो नाजो अंदाज की ऐसी बिजलियां गिराए कि दिल टुकड़े टुकड़े हो जाए। जब वो चलती है तो 70,000 नौकर दाईं तरफ होते हैं, 70,000 बाईं तरफ होते हैं, और वो ऐलान करती है ऐनल आमिरून बिल मारूफ वन्नाहून अनिल मुनकर, कहाँ हैं भलाइयां फैलाने वाले, वो कहाँ हैं जो फैसलाबाद में दावत का काम किया करते थे, बुराइयों से रोकते थे, अच्छाइयों की तरफ खींचते थे, आ जाओ आ जाओ, जो ये काम करके मरेगा मेरा उससे निकाह हो गया। मैंने ड्यूसबरी लंदन में इंग्लैंड में ये बयान किया, एक नौजवान मेरे पास आ गया, मुझसे कान में कहने लगा मौलवी साहब ये ऐना एक है या कई हैं? मैंने कहा क्यों? कहने लगा है के फिर सानू तो नहीं लभदी, वो तो कोई वड्डा ही ले जाएगा, जो कोई ज्यादा है तो फिर हम भी उम्मीदवार हैं। मैं कहा फिक्र न कर, जन्नत में एक नहर है उसका नाम है बैदख, उसमें मुश्क अंबर जाफरान काफूर मिला हुआ चलता रहता है, अल्लाह के नूर की तजल्ली पड़ती, उसमें से लड़की कामिल बाहर निकल के आके खड़ी हो जाती है। वो पैदा नहीं होती कि पैदा हुई लुढ़कने लगी, उठने लगी, बैठने लगी, दूध पिया, दांत निकले, फिर लड़कपन आया, फिर जवानी आई। इधर अल्लाह की तजल्ली पड़ती है और इधर संभी संभाई पली पलाई हुस्न जमाल में और मेकअप के साथ बाहर निकल के आती है और फरिश्ते उसके ऊपर खैमा लगाते हैं, फिर वो मिलकर गाती हैं ऐना खुताबुना ऐना रिजालुना ऐना मन नहनु लहु, कोई है हमसे मंगनी करने वाला, कोई है हमारी चाहत करने वाला, कोई है हमसे निकाह करने वाला, आओ आओ हमारी जवानी देखो बुढ़ापा नहीं। नहनुल खालिद नहनुल नाइमात फला नबअस नहनुल खालिदात फला नमूत नहनुल मुकीमात फला नरहल नहनुल रादियात फला नस्खत, हम हमेशा राजी, लड़ाई नहीं, हमेशा जवान, बुढ़ापा नहीं, हमेशा जिंदगी मौत नहीं, हमेशा हमेशा के लिए तरोताजा, मुरझाना नहीं है। और ईमान वाली औरत जो दुनिया में खामिद का साथ देते मर गई, इस जन्नत की लड़की से 70,000 गुना ज्यादा हसीन हो गई। और औरतों को अल्लाह जन्नत में पहले पहुंचाएगा ताकि खामिदों का इस्तकबाल करें, तो ये जब अपने दरवाजों पर उतरेंगे तो आगे दुनिया की ईमान वाली खातून बीवी इसका दरवाजे पर इस्तकबाल करेगी और कहेगी अंत हिब्बी व अना हिब्बुक, मैं तेरी महबूबा तू मेरा महबूब। आज के बाद मौत खत्म, बुढ़ापा खत्म है, फिराक खत्म, लड़ाई खत्म, अब तेरी मेरी कभी लड़ाई ना होगी। दुनिया में नेक से नेक में भी खटपट हो जाती। अली फातिमा से मुकद्दस जोड़ा नबियों के बाद कहां से पेश किया जाए? अली और फातिमा जैसा जोड़ा कोई कहां से लाएगा नबियों के बाद? तो आप हजरत फातिमा के घर आए, वो बैठी परेशान, क्या हुआ बेटी? कि मेरी अली की लड़ाई हो जाती। आपने कहा अच्छा करता हूं। बाहर निकले, कहा भाई अली को तलाश करो। आप खुद भी निकले तो मस्जिद में लेटे हुए थे, तो उनको वहां से चलो उठो, ऐसे पांव की ठोकर मारी पीछे से, हुम या अबा तुराब, उठो। ये हजरत अली का हमारे नबी ने लक़ब रखा था, फरमाया करते थे सारे जहान से ज्यादा महबूब मुझे ये लक़ब है, या अबा तुराब। उनको लेकर आए और घर में आकर ना ऐसे लेट गए, हजरत अली को इधर लेटाया, हजरत फातिमा को इधर लेटाया, और अली का हाथ पकड़ा, फातिमा का हाथ पकड़ा, अपने सीने पर लाकर दोनों के हाथ यूं मिला दिए। कहा बोलो सुलह हो गई? कहा जी हो गई। फिर आप खुश खुश बाहर निकले। सहाबा ने कहा या रसूल अल्लाह बड़े खुश नजर आ रहे हैं। कहा अली और फातिमा की सुलह करा के आ रहा हूं। और हमारे नबी की बीवियों ने भी झगड़ा कर दिया हमारे नबी के साथ। आपने हजरत आयशा से कहा मुझे पता चल जाता जब तू मुझ पे नाराज होती है ना, मुझे पता चल जाता है, जब तू राजी होती है फिर भी पता चल जाता है। तो हजरत आयशा ने पूछा कैसे? कहा जब तुम मुझ पे नाराज आती हो तो तुम अल्लाह की कसम खाते हो, कहते हो ला व रब्ब इब्राहिम, मुझे इब्राहिम के रब की कसम, तुम मेरा नाम नहीं लेती हो। और जब मुझ पे राजी होती हो तो तुम कहती हो ला व रब्ब मोहम्मद, मुझे रब्ब मोहम्मद की कसम। कहने लगे आपने सही पहचाना, वो नबियों की बीवी हैं। हमारे नबी उठे इस्तिंजे के लिए,
حضرت میمونہ کے گھر میں لوگ سوئے ہوئے تھے، ان کی آنکھ کھلی، ان کو نفس نے چکر دے دیا، اوہو میری باری میں مجھے چھوڑ کے کسی اور بیوی کے پاس چلے گئے، تو انہوں نے غصے میں اندر سے کنڈی لگا دی۔ ہمارے نبی واپس آئے، دروازہ کھٹکھٹایا، انہوں نے کہا میں نہیں کھولتی۔ کیوں؟ کب مجھے چھوڑ کے دوسری بیوی کے پاس جاتے ہیں؟ کہ اللہ کے بندے انی حاقن، اور مجھے تو پیشاب آیا تھا زور سے۔ کہا نہیں مجھے سارا پتہ ہے، آپ مجھے چھوڑ کے گئے تھے کسی اور کے پاس۔ ان کا اللہ کی بندی میں نبی ہوں، بھلا نبی بھی خیانت کر سکتا ہے؟ پھر ان کو کرنٹ لگا، نبی معصوم پاک، وہ تو یہ کر ہی نہیں سکتے۔ تو آپ نے دروازہ کھولا تو آپ مسکراتے ہوئے اندر آئے اور جا کر چارپائی پہ لیٹ کے کچھ بھی نہیں کہا۔ جو ہم میں سے کوئی ہوتا تو جتی اس لا لینی ہے تو 100 سیرج مارنی ہے۔ تو پاک گھرانوں میں بھی کھٹ کھٹ ہے۔ تو آج وہ کہے گی انت حبی و انا حبک، تو میرا محبوب میں تیری محبوبہ۔ آج کے بعد ہماری جنگ ختم، لڑائی ختم، جھگڑے ختم۔ ہم 89 کے حج میں تھے، تو اس سے مینا میں پیدل، مزدلفہ سے پیدل چل کے مینا کے باؤنڈری پر آ کے بیٹھ گئے۔ فجر کی نماز پڑھیں گے، تھوڑا وقوف کر کے جا کے شیطان کو جلدی کنکر مار لیں گے۔ تو مختلف مذاہب مسالک ہیں، امام شافعی کے نزدیک تھوڑا سا ٹھہر کے چلے جاؤ، بے شک رات کو کنکریاں مار لو، ایسے اور مذاہب میں بھی۔ تو لوگ جا رہے تھے اپنے اپنے حساب سے۔ تو ہمارے کوئی علاقے چونکہ زبان ہماری تھی، وہ بڈھا بڈھی آ کے بیٹھ گئے، تھوڑی دیر آرام کیا، بڈھا